वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सगा बाप जल्लाद बन गया है। मानावाला के सीनियर सहाफी और निजी चैनल के रिपोर्टर के घर पर गुंडागर्द ग्रोह का धावा, घर का दरवाजा तोड़कर अपने साथियों के हमरा घर में दाखिल होकर अहले खाना को असले के जोर पर यरगमाल बनाकर जहनी तौर पर टॉर्चर करता रहा। इसी पर मजीद तफसीलात जानने के अपने नुमाइंदे अमानत चौधरी से। अमानत चौधरी, मजीद क्या तफसीलात हैं, बताइएगा। जी बिल्कुल, शेखपुरा के नवाही इलाका मानावाला में विरासत से हक मांगना जुर्म और सका बाप ही जिलाद बन गया। मानावाला के सहाफी और निजी चैनल के रिपोर्टर घर पर गुंडागर्द ग्रोह का दावा, घर का दरवाजा तोड़कर अपने साथियों के हमरा घर में दाखिल होकर अहले खाना को असला के जोर पर यरगमाल बनाकर जहनी तौर पर टॉर्चर करता रहा और जान से मारने की धमकियां भी देता रहा। जबकि सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि गुंडा नासिर किस तरह असला समेत घर में दाखिल होकर गुंडागर्दी करते रहे। इतला के मुताबिक माजिद भट्टी नामी सहाफी ने अदालत से कुछ दिन पहले विरासत का दायरा कर रखा था। इस गुस्से की वजह से जमील भट्टी ने अपने ग्रोह के साथ सहाफी माजिद अली भट्टी के घर पर दावा बोल दिया। घर के दरवाजे तोड़कर अपने साथियों के हमरा घर पर दाखिल होकर अहले खाना को असले के जोर पर जहनी तौर पर टॉर्चर करता रहा और जान से मारने की धमकियां भी देते रहा। अहले खाना का कहना है कि जमील भट्टी इससे पहले भी काफी लोगों के साथ फ्रॉड और कब्जे के मुकदमात में सजा याफ्ता भी रह चुका है। इलाका के लोग इसकी दहशत से डरते हैं और कानूनी कार्रवाई नहीं करते, जबकि सहाफी बरादरी का डीपीओ शेखपुरा से सख्त कानूनी कार्रवाई करने और नोटिस लेने की अपील की है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमानत चौधरी, आपने तफसीलात से आगाह किया। और अभी भक्कर से खबर शामिल करेंगे। भक्कर के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर बस के रिक्शे और मोटरसाइकिल से तसादुम के नतीजे में एक खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक हो गए और 6 जख्मी हो गए। रावलपिंडी से भक्कर जाने वाली मुसाफिर बस चूनी शुमाली के करीब सड़क पर मौजूद गड्ढे को बचाते हुए सामने आने वाले रिक्शे और मोटरसाइकिल से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक खातून मौके पर दम तोड़ गई, जबकि 6 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों में 2 बच्चियां अस्पताल में जाँ बहक हो गई। रेस्क्यू टीम ने 4 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुश्तइल अफराद ने मुसाफिर बस पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। बस ड्राइवर मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। रेस्क्यू ने बस को लगने वाली आग पर काबू पा लिया है। फैसलाबाद से खबर दें आपको, यौम पाकिस्तान के हवाले से फैसलाबाद के नवाई कस्बा पुल जान मोहम्मद में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी चौधरी आदिल परवेज गुजर, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए माहौलियात पंजाब और असिस्टेंट कमिश्नर नुमान अली डोगर थे। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा फैसलाबाद से मोहम्मद रिजवान आजिज से। मोहम्मद रिजवान आजिज, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? और अब रुख करेंगे कसूर का। आपको बताएं कि कसूर के नवाही गांव वसीरपुर में सालाना असीमुल शान मिलाद महफिल का इनेकाद किया गया। कराची से खुसूसी दावत पर डॉक्टर साहबजादा अबुल खैर मोहम्मद जुबैरुल फरीद नक्शबंदी और दीगर ने भी शिरकत की।
کے نہائی گاؤں وزیرپور میں سالانہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد کیا گیا۔ کراچی سے خصوصی دعوت پر حضرت قبلہ ڈاکٹر صاحبزادہ ابو الخیر محمد زبیر الوری نقشبندی اور پیر ترقیت راہب شہریت علامہ ڈاکٹر عزیز محمود الوری، علامہ حضرت فائز محمود الوری، علامہ عاطر محمود الوری نے بھی شرکت کی۔ محفل کے روح رواں حضرت بابا جی سرکار ذاکر حسین نقشبندی نے میٹرو ون نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سب مسلمانوں اور جماعتوں کو یکجا ہونے کی ضرورت ہے۔ سرکار کے چاہنے والوں نے محفل میلاد مصطفیٰ میں درود پاک کا نذرانہ ہدیہ بھی پیش کیا۔ کسی سلسلے سے تعلق ہے، چاہے وہ چشتیہ ہے، قادریہ ہے، حنفیہ ہے، سیفیہ ہے، سہروردیہ ہے، یا وہ اہل حدیث ہے، یا جو کسی مسلک سے تعلق ہے، لیکن تعلق جو سب سے بڑا رشتہ ہے وہ ہے امت مسلمہ کا۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور ہمارا فرض بھی بنتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و باسعادت کی خوشی منانا، میلاد مصطفیٰ منانا ہمارا فرض ہے اور فرض عین ہے۔ یہ تمام مسلمان کے لیے لازم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، بلکہ مسلمانوں کے لیے نہیں لائے بلکہ 18,000 مخلوق کے لیے ایک رحمت بن کے آئے، اور جب رحمت بن کے آئے، رحمت للعالمین بن کے آئے، تو ہمارے لیے سب کے لیے رحمت بن کے آئے، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اگر وہ ہمارے لیے رحمت بن کے آئے تو ہم اس کی خوشی منائیں۔ اس موقع پر خصوصی نعت خوانی بابا جی سرکار حاجی محسن حسین نقشبندی، طیب ذاکر حسین نقشبندی، احمد ذاکر حسین نقشبندی نے محفل میلاد کا سماں باندھ دیا۔ پاکستان اور بالخصوص دنیا بھر سے ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ آنے والوں کے لیے لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا۔ کیمرہ مین مہتاب خان کے ساتھ رانا شہزاد، میٹرو ون نیوز، لاہور۔ ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ کے آفس کے باہر ہی جگہ جگہ کوڑا کرکٹ اور گندگی کے ڈھیر، دوسری طرف شہر بھر میں بھی جگہ جگہ گندگی اور سیوریج کے ناقص انتظامات، جو کہ ضلع انتظامیہ کی کارکردگی اور نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مزید جانتے ہیں ڈپٹی کمشنر آفس کے سامنے موجود اپنے نمائندے امانہ چودھری سے۔ جی امانہ چودھری، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ میں اس وقت موجود ہوں شیخ پورہ کے ڈپٹی کمشنر کے آفس کے بالکل سامنے۔ ڈپٹی کمشنر آفس کے بالکل سامنے جگہ جگہ کوڑا کرکٹ اور گندگی کے ڈھیر، جو کہ ضلعی انتظامیہ کی ناقص کارکردگی اور نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اگر بات کریں ضلعی انتظامیہ کی، تو ضلعی انتظامیہ کے افسران فوٹو سیکشن میں مصروف نظر آ رہے ہیں۔ جب ہماری لوگوں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ جو انتظامیہ اپنے دفتر کے باہر سے ہی گندگی اور کوڑا کرکٹ نہیں اٹھا سکی، وہ شہر بھر کی صفائی خاک کریں گے۔ جب اگر بات کریں یہاں پہ سٹی کی صورتحال کی، تو شہر بھر میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، جبکہ سیوریج کا نظام بھی ناقص ہوا پڑا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم نے بارہا ڈی سی شیخ پورہ کو اور اسسٹنٹ کمشنر کو اپلیکیشن دی ہیں، لیکن یہ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں۔ ہماری اعلیٰ حکمران سے یہی اپیل ہے کہ اس طرح کی ناقص انتظامیہ جو کہ کام کرنے کے بجائے فوٹو سیکشن میں مصروف ہے، ان کو فی الفور تبدیل کر کے کوئی کام والی انتظامیہ کو تعینات کیا جائے۔ جی، بہار کی آمد کے ساتھ ہی دیگر شہروں کی طرح میلسی میں بھی جشن بہارن کے سلسلے میں گریجن پارک میلسی میں سجا اسپرنگ فلاور اینڈ میوزیکل فیسٹیول، جس کی تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے رپورٹر میاں شفیق اپنی اس رپورٹ میں۔ بہار کی آمد کے ساتھ ہی ماحول خوشگوار ہونے لگا، پھول کھلنے لگے، پودوں اور درختوں پر نئی ہریالی آنے لگی۔ تبھی سجا علامہ اقبال پارک میلسی گریزن میں سپرنگ فلاور فیسٹیول، جہاں گریزن پارک کی انتظامیہ نے بڑی خوبصورتی سے پھولوں کا ایک جہان آباد کیا، جو کہ میلسی کے شہریوں اور عسکری حلقوں میں تازہ ہوا کا ایک خوشگوار جھونکا ثابت ہو رہا ہے۔ اس فیسٹیول کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور اس کی بڑی تقریب 26 مارچ کو گرینڈ میوزک کنسرٹ کی صورت میں ہو رہی ہے، جس میں پاکستان کے نامور سنگر بلال سعید اور نامور فوک سنگر ظہور احمد لوہار و دیگر آرٹسٹ تقریب کو چار چاند لگائیں گے۔ اس حوالے سے نہ صرف میلسی بلکہ وہاڑی، کروڑ پکا، خیر پور والی، چوک میتلا و دیگر علاقوں میں بڑے بڑے بل بورڈز لگا دیے گئے ہیں۔ اس فیسٹیول میں جہاں بچوں کی تفریح کے لیے جھولے موجود ہیں، تو وہیں کھانے پینے کے لیے باقاعدہ ایک فوڈ اسٹریٹ بنائی گئی ہے۔ لائٹوں کے اضافی انتظام نے ماحول کو خوابناک بنا دیا ہے۔ میلسی کے شہریوں کا کہنا ہے کہ میلسی میں تفریح کا واحد ذریعہ گریزن پارک ہے، جہاں فیملیز بلا خوف آ کر انجوائے کرتی ہیں، کیونکہ یہاں پر سیکیورٹی کا نظام بہت مضبوط ہے۔ شہریوں نے گریزن پارک انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا، جن کی وجہ سے عوام کو تفریح کا بھرپور موقع مل رہا ہے۔ کیمرہ مین عبدالرحمان کے ساتھ میاں شفیق، میلسی۔
जिला खानीवाल के सरकारी अस्पतालों में भी टीबी से बचाव का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इसी सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल खानीवाल में तकरीब का इनेकाद किया गया। इस वक्त हमारे नुमाइंदे सलाउद्दीन मिर्जा MSDHQ अस्पताल डॉक्टर नबील सलीम के साथ मौजूद हैं। मजीद उनसे बात करते हैं। जी सलाउद्दीन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, दुनिया भर की तरह खानेवाल में भी जो है टीबी का आलमी दिन जो है वो मनाया जा रहा है और इस मौके पर जो है जिले लेवल पे जो है तकरीबात का सिलसिला भी जारी है। मज़ीद बात कर लेते हैं। MS डॉक्टर नबील सलीम हमारे साथ मौजूद हैं। सर बताइएगा, दुनिया भर की तरह टीबी का जो है आलमी दिन मनाया जा रहा है, इस दिन के हवाले से क्या पैगाम देंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ 24 मार्च को जो टीबी वर्ल्ड टीबी डे है उसमें इस बार का स्लोगन WHO ने रखा है, वो एंड द टीबी नाउ, यानी कि इस वक्त जो टीबी है वो पाकिस्तान से ख़त्म किया जाए, इसकी तरफ जा रही है गवर्नमेंट। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास डेली 4 से 5 मरीज़ आते हैं। मेरी गुजारिश है तमाम अवामुल नास से कि वो जिसको 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी हो और बलगमी खांसी हो, उसका वज़न कम हो रहा हो या उसको रात के वक्त सोते वक्त पसीने आते हों ठंडे, तो वो लाजमी आके अपने बलगम का टेस्ट यहाँ से करवाए। DHQ में मुफ्त ये सहूलत दी जा रही है और 6 माह का और 9 माह का कोर्स जो दवाई अद्वियात का वो भी मुफ्त आता है, वो भी करवा दे। बिल्कुल, 6 माह का और 9 माह का जो है इसका टीबी का इलाज किया जाता है, ऐसा कहना था MS डॉक्टर नबील सलीम का। जी अभी खबर शामिल करेंगे ओकाड़ा से। ओकाड़ा यौम पाकिस्तान के हवाले से निकाली गई रैली में PTI और पीपल्स पार्टी के कारकुन आमने सामने आ गए। पुलिस ने दोनों जमातों के कारकुनान को अलग कर दिया। सियासी मैदान 27 मार्च से पहले ही गर्म हो गया है। ओकाड़ा यौम पाकिस्तान के हवाले से निकाली गई रैली में PTI और पीपल्स पार्टी के कारकुनान आमने सामने आ गए। दोनों सियासी जमातों की रैलियां एक ही वक्त में प्रेस क्लब चौक पहुंच गईं। कारकुनान की एक दूसरे के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते रहे। नारेबाजी के बाद कारकुनान आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दोनों जमातों के कारकुनान को अलग किया। खानेवाल से खबर दें आपको। खानेवाल में अरबों रुपए से शुरू होने वाला हेल्थ कार्ड का मंसूबा चंद दिनों में नाकाम हो गया। DHQ अस्पताल में हेल्थ कार्ड पर मरीजों का दाखिला बंद कर दिया गया है। आपको बताएं कि DHQ अस्पताल में हेल्थ कार्ड पर दाखिल मरीजों के 19 मार्च से अद्वियात दस्तयाब नहीं, जबकि इंचार्ज हेल्थ कार्ड का कहना है कि अद्वियात नापैद होना DHQ अस्पताल इंतजामी की नाअहली है। दूसरी जानब शहरी कहते हैं कि अस्पताल में हेल्थ कार्ड का अबला अद्वियात भी नहीं दे रहा और शनाख्ती कार्ड भी वापस नहीं कर रहे, जिसकी वजह से DHQ अस्पताल में हेल्थ कार्ड पर इलाज और अद्वियात न मिलने से शहरियों और अस्पताल के अमले में लड़ाई झगड़े मामूल बन गए हैं। शहरियों ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया है। साइन करवाए डॉक्टरों से, वो आधी शिया में देते थे, आधी नहीं देते थे। अब फिर कहते थे बाद में, फिर पिछले 1 हफ्ता हो गया वो कह रहे जी आप दवाइयाँ बेचते हो, मेडिकल वाले भी कह रहे हैं, और जो इकरा ये निश्चित दवाइयाँ देती हैं। MRI कराइए ने, ओ मेरे कार्ड तो बगैर कराइए ने, डॉक्टर कराइए, मेरा 10,500 रुपये लवाया नहीं किया इना। सेहत कार्ड पे दवाइयाँ नहीं मिल रही। मैं गौसिया कॉलोनी अवान चौक से आया हूँ और मेरी मिसेज को स्वेलिंग थी लेफ्ट लेग की, तो मैं तो जना हॉस्पिटल में रहा हूँ, 12 दिन वहाँ गुजारे हैं। पीछे बच्चों का ही मसला था। उन्होंने फिर मुझे कहा कि आप वहाँ जाएंगे DHQ में, आपको पूरी फैसिलिटीज़ मिलेंगी। ये क्लैक्सिन 80 जो mg है वह आपको अवेलेबल होगा। यहाँ मैं तीसरी मरतबा आ चुका हूँ। पहले मैंने चेक करवाया, उन्होंने फिर मुझे गायनी से, क्योंकि गायनी का ही मसला है, प्रेगनेंसी का मसला है, उन्होंने मुझे फिर उधर इमरजेंसी में भेज दिया और वो कह रहे हैं जी फर्स्ट एड देते हैं, डॉक्टर साहब आ जाते हैं, ये करते हैं। अभी तो कोई ऐसा। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए शहरनामे के साथ। वेलकम बैक। शहरनामे में खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अभी आपको बताएं कि गुजरावाला में पुलिस सहूलत सेंटर कैंट का इफ्तिताह कर दिया गया। गुजरावाला पुलिस ने शहरियों की सहूलत के लिए एक और एहसान इक़दाम उठा लिया है। गुजरावाला कैंट के रिहायशियों की सहूलत के लिए पुलिस सहूलत सेंटर का कयाम किया गया है। स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर राशिद मंसूर और CPO कैप्टन रिटायर्ड सैयद हम्माद आबिद ने पुलिस सहूलत सेंटर का इफ्तिताह किया। उनका कहना था कि शहरी सहूलियात सेंटर पर MLC के अलावा थाना जात में फराहम की जाने वाली दीगर सहूलियात से भी इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे। इन इक़दामात का मकसद पुलिस सर्विसेज की आम आदमी तक फराहमी के अमल को आसान बनाना है। पुलिस सहूलत सेंटर का कयाम पब्लिक सर्विस डिलीवरी में मजीद बेहतरी का बाइस बनेगा।
सादकाबाद में भी 23 मार्च यौम पाकिस्तान का आलमी दिन मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले शहरियों के साथ हमारे मेट्रो वन न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज मिरानी लाइव मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी मोहम्मद शहबाज मिरानी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। तो मैं इस वक्त मौजूद हूँ सादकाबाद में, जहाँ पर 23 मार्च में पाकिस्तान के दिन के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तो मेरे साथ इस वक्त पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। अच्छा जी, आज के दिन के हवाले से आप मज़ीद बताइएगा। जी, ये यौम पाकिस्तान यौम तजदीद अहद का दिन है, जिसको हम सब शहरी मिल के मना रहे हैं। और ये हमारी इल्मी दरसगाह जिधर से हम पढ़ के गए, गवर्नमेंट रफीक सेकेंडरी स्कूल, उसकी इंतज़ामिया भी हमारे साथ मौजूद, और इसीलिए इकट्ठे हुए हैं कि नौजवान नस्ल में आपके ज़रिए ये पैगाम पहुँचा सकें कि पाकिस्तान है तो हम हैं, और पाकिस्तान के परचम के नीचे हम सब एक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 23 मार्च का दिन जिस तरह पूरे पाकिस्तान में मनाया जा रहा है, यहाँ भी मनाया जा रहा है। हम तमाम लोग इत्तेहाद, ईमान, तंजीम का इजाज़त के मुताबिक इस पर अमल करें, और हमें इत्तेहाद से ही पाकिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तजदीद अहद का दिन है। आए मिलकर अहद करें कि इस मुल्क में जिस मकसद के लिए ये मुल्क बना था, वो निज़ाम मुस्तफ़ा इस मुल्क में राइज करने के लिए कोशिश करें, और ताकि पाकिस्तान एक अजीम इस्लामी फलाही मुमलकत बन सके। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले शहरों की बात सुनी, उनका भी ये कहना था कि आज 23 मार्च में पाकिस्तान के तकरीब जो मुनक्कद की गई है, इसके हवाले से हमारा यही पैगाम है कि हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए। जी अब रुख करेंगे लाहौर का। लाहौर के इलाके आराइयां के करीब निजी सोसाइटी में साबिक सदारती निज़ाम के खिलाफ एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सोसाइटी की नई बॉडी ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे सलमान लुकमान की इस रिपोर्ट में। लाहौर के इलाके अराइयां के करीब नजीस हाउसिंग सोसाइटी में साबका सदारती निज़ाम के खिलाफ एक तकरीब का एहतमाम हुआ, जिसमें सोसाइटी की नई बॉडीज ने शिरकत की। तकरीब में साबका MPA अब्दुल रशीद भट्टी, हाजी जावेद इकबाल समेत दीगर सोसाइटी मेंबरान और ओहदेदारान ने शिरकत की। तकरीब के एजेंडे का मकसद साबका सदारती निज़ाम ने मुख्तलिफ सरकारी अफसरान के साथ मिलकर मामलात और करप्शन की, इस पर बात की गई। तकरीब में मेंबरान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, कंडीशन थी और AGM का इनेकाद इस कदर होने तरीके से किया गया, जिसको मैंने कोऑपरेटिव में चैलेंज किया, चैलेंज करके उसको स्टे करवाया, उसके तमाम मामलात को। और गुज़श्ता 20 से 22 साल से इस सोसाइटी में कभी इलेक्शन नहीं हुई। ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਚਨਾਰ ਬਾਗ ਸੋਸਾਇਟੀ 'ਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਜਿੰਨੇ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਹ ਸੋਸਾਇਟੀ ਬਦਕਿਸਮਤ ਸੋਸਾਇਟੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ 30 ਸਾਲ ਜੋ ਦੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਇਹਦੀ ਬਦਤਰੀਨ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਔਰ ਹਾਲਤ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਸਾਬਕਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਏ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਟੁਰੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤੇ ਅੱਛੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਬਣਾਈਏ। ਇਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਸਾਇਟੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਨੇ। ਇਹ ਚੁੱਕੇ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਲੋਕਾਂ ਬਣਾਈ ਰੱਖਿਆ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੁਣ ਸਾਡੀ जिद्दोजहद ਇਹੋ ਹੀ है कि ਇਹਨੂੰ एक मिसाली और खूबसूरत सोसाइटी ਅਸੀਂ ਬਣਾਵਾਂਗੇ इंशाअल्लाह। एक साल पहले हम अब्दुल रशीद भट्टी साहब को, साबिक MP हैं हमारे इलाके के, हम अपने साथ लेके आए। इनकी मेहरबानी कि हमारे तमाम रियासियों की इसने रिक्वेस्ट मानी, हमारे साथ आ गए। और आज हम इस हद तक इनके खिलाफ जो सबूत थे इनकी करप्शन के, हमने वो इकट्ठे कर लिए हैं। तो ये 2 साल तो पहले कुछ दोस्त भुगत आए जेल में, और अभी ये जाएंगे। अरबों रुपए की करप्शन इन्होंने की है। मेरे पास वो डॉक्यूमेंट तकरीबन मौजूद हैं जो मुझे अब तक मैं ले चुका हूँ। तो आइंदा भी हम चिनार बाग को बचाने के लिए और चिनार बाग की बेहतरी के लिए अब्दुल रशीद भट्टी साहब की क़यादत में हम काम करते रहेंगे। तकरीब में आए लोगों ने कहा कि अब जो मौजूदा सदारती निज़ाम है वो हर तरीके से मामला देख कर बात करेगा और फैसले करेगा। कैमरामैन मुमताज लाही के साथ सलमान लुकमान, लाहौर। माह रमज़ान करीब आते ही रायगढ़ में ब्रायलर मुर्गी की कीमत में 150 रुपए तक का इजाफा कर दिया गया। 250 रुपए में फरोख्त होने वाली ब्रायलर मुर्गी का रेट इस वक्त फी किलो 380 हो गया, जो कि शहरियों की पहुंच से दूर है। मजीद जानते हैं रायगढ़ से हमारे नुमाइंदे मलिक कैसर अमीन की इस रिपोर्ट में।
رائیونڈ میں برائلر مرغی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے. جو برائلر مرغی کا گوشت فی کلو 230 روپے 240 روپے میں فروخت ہوتا تھا وہ اس وقت 380 روپے میں فروخت ہو رہا ہے، جس سے رائیونڈ کے شہری کافی پریشان ہیں. میرے ساتھ یہاں پر ایک شہری موجود ہے، مزید ان سے جانتے ہیں اس سے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں. جی جیسے ہی ماہ رمضان قریب آ رہا ہے، یہاں پر بھی برائلر مرغی کے ریٹ میں کافی زیادہ اضافہ ہو چکا ہے، جس سے عوام بہت پریشان ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں مہنگی ہوئی ہیں، جس میں گھی، آٹا، چینی موجود ہیں. تو ہماری حکومت سے درخواست ہے کہ وہ ان ریٹس پہ کنٹرول کریں. جی جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی، شہری کا یہی کہنا ہے کہ ہماری اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ برائلر مرغی کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے. جی خبریں اور بھی شامل کریں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. شہرنامے میں خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ابھی آپ کو بتائیں کہ ملتان سائبر کرائم ونگ FIA ٹیم کی احساس کفالت پروگرام میں امدادی رقوم کی تقسیم میں فراڈ کرنے والے افراد کے خلاف کارروائی میں 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں قمر جہاں کی اس رپورٹ میں. ڈائریکٹر FIA بابر بخت قریشی کے حکم پر انچارج سائبر کرائم ونگ ملتان شعیب ہارون کی زیر نگرانی SHO سلمان سعید نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے احساس کفالت پروگرام کی امدادی رقوم میں تقسیم کی خودبروت کرنے والے افراد کو گرفتار کر لیا. رولہ والی کے علاقہ بستی پیر والا میں موجود 3 افراد علاقہ کی خواتین سے 5,000 روپے فی کس کٹوتی کر رہے تھے. خواتین کا نام مقامی احساس کفالت پروگرام میں درج کروانے کی بجائے ضلع لاہور میں درج کروایا ہوا تھا. ملزمان خواتین کو لاہور جانے کی دھمکیاں دے کر 14,000 میں سے آدھی رقم لوٹ لیتے تھے. ملزمان سے برآمد شدہ BVS ڈیوائسز کو چیک کرنے پر ڈیوائسز لاہور کی ریٹیلرز کی نکلی. ڈیوائس میں جعلی GPS لوکیشن کے سافٹ ویئر بھی انسٹال شدہ برآمد ہوئے. سافٹ ویئر کی مدد سے ملزمان ڈیوائس کو آزادانہ طور پر دوسری جگہ لے جا کر استعمال کرتے رہے. ملزمان سے موبائل فونز، ڈیوائس، لوٹی ہوئی رقم تقریباً 1,05,000 روپے، متعدد شناختی کارڈ برآمد ہوئے، جس کے بعد ملزم ایجاد احمد، محمد ندیم اور محمد ساجد کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. تحقیقات کا مزید دائرہ محکمہ BISP کے سروے ٹیم اور HBL کنیکٹ ڈیوائس کے حکام کے خلاف بڑھا دیا گیا ہے. قمر جہان، میٹرو 1 نیوز، ملتان. ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام DPS نیو کمپلیکس بھکر میں آرٹ اینڈ کرافٹ اور فلاور شو کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ اور DPO سید علی رضا نے کیا. مزید دیکھتے ہیں بھکر سے نمائندہ میٹرو 1 نیوز غلام یاسین کھوکر کی اس رپورٹ میں. ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام 2 روزہ آرٹ اینڈ کرافٹ اور فلاور شو کا DPS اسکول بھکر میں انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع بھر کے تمام محکمہ جات نے اپنے اپنے اسٹال لگائے. آرٹ اینڈ کرافٹ اور فلاور شو کا افتتاح ڈپٹی کمشنر عمران احمد شیخ اور DPO سید علی رضا نے کیا. ڈپٹی کمشنر اور DPO نے تمام اسٹالز کا باری باری وزٹ کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا جس میں فلاور شو ہے، جس میں مختلف قسم کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اسٹالز ہیں، آرٹس اینڈ کرافٹس کی ایگزیبیشن ہے، سائڈ بائی سائڈ اس کے فوڈ اسٹالز لگے ہوں گے، بچوں کے لیے جھولے وغیرہ ہیں. اور اس کا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے اندر جو ہے ایک انٹرٹینمنٹ کی جو اس وقت ایک ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، اس ضرورت کو پورا کیا جائے. اور سائڈ بائی سائڈ اس کے ساتھ ساتھ بک فیئر بھی ہم کر رہے ہیں تاکہ جو علمی اور ادبی ذوق ہے لوگوں کا اس کی بھی پیاس بجھائی جا سکے. یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے بائی DC صاحب، اور اس سے یہ ہوگا کہ پبلک آتی ہے، ایک تو انٹرٹینمنٹ ہے، باقی ادھر نالج ہے، انفارمیشن ہے، کلچر کی ریوائول ہے. یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ پیچھے پورا آپ کا ہینڈ میڈ چیزیں ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں. پھر ادھر جو پروفیشنلز ہیں وہ بھی کھڑے ہیں، ریسکیو کھڑا ہوا ہے، ادھر باقی جو ہمارے میڈیکل سٹاف ہے وہ کھڑا ہوا ہے. تو یہ ایک کائنڈ آف جوائنٹ چیزیں ہیں، انٹیگریٹڈ. انہوں نے ایک ون روف کے نیچے ساری چیزوں کا ریویو کروا دیا ہے. دس از ویری گڈ ایفرٹ بائی ہم، اور لوگوں کو انٹرٹین بھی مل رہی ہے اور ساتھ نالج بھی مل رہا ہے. ڈویژنل فارسٹ آفیسر آغا حسین شاہ کے زیر اہتمام آرٹ اینڈ کرافٹ اور فلاور شو میں جنگلات کی طرف سے خصوصی اسٹال لگایا گیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آغا حسین شاہ کا کہنا تھا فارسٹ میں کون کون سے درخت پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے ہم نے بروشر رکھے ہیں، ان کے تعارفی کتابچے رکھے ہیں، ان کی لکڑی کے سیمپل رکھے ہیں. ایک صحرائی گوپا نظر آ رہا ہے، یہاں یہ ایک بنایا گیا ہے ماڈل کے طور پر کہ ہمارے صحرا نشین جو ہیں، صحرا کے رہنے والے جو لوگ ہیں، جو تھر ہے، چولستان ہے، تھل ہے، تو وہ اس طرح کے جھوپڑیوں میں گھوپے پہ بنا کر رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہاں عکاسی کی گئی ہے کہ ہمارے پنجاب میں، ایون بلکہ پاکستان میں، کہ ہیلی ایریا میں کون کون سے درخت پائے جاتے ہیں، وہ ماڈل بنائے گئے ہیں. دریائی ایریا
हमारा कौन सा है, हमारा मैदानी इलाका कौन सा है, हमारा रेत का सहराई इलाका कौन सा है, उसके यहाँ मॉडल बनाए गए हैं और उसमें दरख्त लगाकर अक्कासी की गई है। आर्ट एंड क्राफ्ट और फ्लावर शो में जिला भर से खवातीन और बच्चों की कसीर तादाद ने शिरकत की। खवातीन का कहना था मौसम बहार में ऐसे प्रोग्राम्स का इनेकाद हवा के ताज़ा झोंके से कम नहीं। साथी कैमरामैन के साथ गुलाम यासीन खोकर, मेट्रो 1 न्यूज़, भक्कर। अभी खबर शामिल करेंगे ठुल से। आपको बताएं कि ठुल सी सेक्शन थाना की हुदूद में नामालूम मुसल्लह अफराद ने गांव में भत्ता ना देने पर रात की तारीकी में अंधाधुंध फायरिंग करके सरसों की फसल को आग लगा दी। संधड़ा बिरादरी की जानिब से ठुल कंदा कोट रोड ब्लॉक करके धरना दिया गया। मुसाहिरीन का कहना था कि नामालूम मुसल्लह अफराद भत्ता देने के लिए तंग कर रहे थे। ना देने पर गांव पर फायरिंग करके सरसों की फसल को आग लगाकर लाखों का नुकसान किया गया। मुसाहिरीन ने एसएसपी जैकब अब्बास से मुतालबा किया कि जवाबदार गिरफ्तार करके पुलिस पकेट कायम करके तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। एसपी साहब ईंदो उन खां बाद असां ही जेका धरणे खे ख़त्म कंदासीं। एसपी साहब सां टास्क थींदा ऐं जे उन टास्कनि में कामयाब वियासीं त धरणो ख़त्म थींदो, वरना इहो धरणो जारी आहे। खान सुंदड़े ते तमाम जदीद हथियारनि जे ज़रिए, जदीद हथियार सवाइ पुलिस ऐं रेंजर्स खे हूंदो आहे। हिन वक़्तु ॾिसो असांजे ॻोठ जे अंदरि दहशत माना पखेड़ियल आहे। मथां फायरिंग करे विया, उन खां बाद में रेफला बि हलायूं, जीतरी जूं गोलियूं कयूं। उन खां बाद में असां सी सेक्शन ते थाणे ते इतला ॾिनोसीं। उन 1.5 कलाक खां बाद असांजो माना ॻोठ ऐं सी सेक्शन वधि 1 किलोमीटर फ़र्क़ु आहे, वधीक बि न आहे, 10 किलोमीटर आहे, 1 किलोमीटर। उन खां बाद में हिते आया छा मसइलो आहे, असां उनखे चयो त बाबा दहशत ना मालूम आहिनि जेका असांजा जेको आहे त मथां फायरिंग करे विया आहिनि त असांजे जेको आहे हितां खां गोलियूं। इसी के साथ ही शहरनामे से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।